बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ डॉक्टर राजा मेहदी, चीफ कंसल्टेंट कार्डियोलॉजिस्ट ECT। जो एनहेंस एक्सटर्नल काउंटर पल्सेशन है, ऑल्टरनेट मेथड है बाईपास का और एंजियोप्लास्टी का। और बल्कि मैं तो समझता हूँ कि ऐसे मरीज के मायूस और परेशान हैं उनके लिए ये उम्मीद की किरण है। बल्कि मैं समझता हूँ कि एक मोज़े से कम नहीं है। ऐसे मरीज रिलक्टेंट है बाईपास से, या किसी वजह से उनका बाईपास या एंजियोप्लास्टी या कोई सर्जिकल प्रोसीजर मुमकिन नहीं है किसी वजह से, या बाद वक्त मरीज़ खुद नहीं करवाना चाहता, तो ऐसे मरीज़ों के लिए इंतहाई फ़ायदेमंद और बग़ैर ऑपरेशन के, बग़ैर सर्जरी के ये नॉन इन्वेसिव नॉन सर्जिकल प्रोसीजर है, जिसमें मरीज़ जो है ना आके हमारे पास 35 सेशन मुकम्मल करता है। 1 घंटे का सेशन होता है और इसमें प्रेशर के ज़रिए जो निचली टांगों के ज़रिए कफ बांध के जब हम प्रेशर देते हैं तो इससे मरीज़ की जो ब्लॉक्ड आर्टरीज हैं वो खुलती हैं, क्योंकि इस दौरान कुछ केमिकल्स, कुछ हार्मोन्स बॉडी में रिलीज होते हैं और एक्स्ट्रा जो कॉर्नरी आर्टरीज में कोलेटरल्स बनती हैं, तो वो कोलेटरल्स बनने की वजह से मरीज़ का समझने के एक नेचुरल बाईपास की शक्ल इख्तियार कर जाता है और मरीज़ के जो सिम्टम्स हैं, सीने में दर्द होना, घबराहट होना, सांस फूलना, पसीने आ जाने, ये सारे आस्ता आस्ता कम होकर फिर ख़त्म हो जाते हैं। तो मैं समझता हूँ कि इसमें मरीज़ को किसी किस्म का कोई हार्म नहीं है, कोई रिस्क नहीं है, कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है। तो मरीज़ हमारे पास मुख्तलिफ़ इलाकों से यहाँ पे आ रहे होते हैं और मुस्तफ़ीद हो रहे होते हैं। फार फ्लंग एरिया से इवन कराची, सक्कर, गुजरात, मियांवाली और इवन पिंडी, इस्लामाबाद के भी जितने भी मरीज़ हैं हमारे पास ये इलाज करवा रहे हैं और इंतहाई कामयाबी के साथ यहाँ इस्लामाबाद हम यहाँ पे वो कर रहे होते हैं। तो अभी आज हमारे पास एक पेशेंट आए हुए हैं जो ये अभी इनका सेशन मुकम्मल हुआ आज माशाल्लाह। इनके 23-24 सेशन हो गए। हमारे अजहर साहब ये खैरियत टाउन से हमारे पास आते हैं, तो इनसे हम कुछ सवाल करेंगे। आपके सामने ये मौजूद है, इनके भाई भी मज़र जो है मज़र साहब इनके भाई है, सके वो भी साथ डेली आ रहे होते हैं और ना सिर्फ ये अपना तजर्बा बताएंगे बल्कि जो हमारे पास सारा दिन जो पेशेंट आ रहे थे उनसे भी इनकी मुलाकात रहती है और उनके बारे में भी आपको ये तफसील से बताएंगे। अस्सलाम वालेकुम जी साहब, जी कैसी तबीयत है जनाब? माशाल्लाह आपकी, आप कुछ बताएं हमें हमारे नाजरीन के लिए कि कैसा आप फील कर रहे हैं और जब आए थे क्या पोजीशन थी आपकी और अभी कैसी तबीयत है? जी मैं इंशाअल्लाह यही कहना चाहूँगा कि मैं मतलब है कि दिल का आज़म मुख्ता था और दिल इंतहाई कमज़ोर हो चुका हुआ था मेरा, यानी कि डॉक्टर ने, सर्जन ने माजरत कर ली हुई थी, न स्टंटिंग हो पा रही थी न बाईपास। तो मुझे किसी ने बताया आपके बारे में जी, तो मैंने कोई थोड़ा बहुत नेट पे सर्च भी की, तो फिर मैं इधर आया और मैंने अपना सेशन शुरू कराया और अल्हम्दुलिल्लाह मैं मतलब है कि बहुत मेरी हालत वीक थी, सांस फूला रहता था, 2 कदम चल नहीं पाता था, बाथरूम तक जाना भी मुझे एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट लगता था। लेकिन अब अल्हम्दुलिल्लाह मैं आधे घंटे तक मुसलसल बात भी करता हूँ, इसीलिए और भी कर पाता हूँ और मेरे ज़िंदगी के मामला तकरीबन रेगुलर लाइफ में वापस आ गए हूँ। तो मैं ये कहूँगा कि आप एक जो कर रहे हैं ये किसी नेकी से भी कम नहीं है, क्योंकि जिस जगह पे इंसान पहुँचता है कि ये नाउमीदी पे आए। टू बी वेरी फ्रैंक के मतलब है कि जब आप एक लाइलाज उसमें चले जाते हैं तो फिर ये एक बहुत बड़ी उन लोगों के लिए मेरे हिसाब में उम्मीद की किरण है, क्योंकि मैं तो अभी बीमारी की वजह से ये सोच पा रहा था कि पता नहीं आप किस दिन बुलावा आ जाएगा, कब एंड होने वाला है, और आज मैं कह सकता हूँ कि मैं कि ज़िंदगी को उम्मीद की नज़र से देख रहा हूँ और मैं बहुत सेटिस्फाइड हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत शुक्रिया जी माशाल्लाह। देखिए वो कहते हैं ना कि द ऑप्शन फॉर पेशेंट विद नो ऑप्शंस। अब ये खुद बता रहे हैं कि ये ज़िंदगी से भी मायूस थे, डिप्रेशन में चले गए थे, क्योंकि जब बंदे को पता हो ना कि मेरा ना कोई बाईपास हो सकता है, ना कोई स्टंटिंग हो सकती है, फिर हार्ट की पोजीशन भी ऐसी थी कि काफ़ी कमज़ोर हो गई थी कि यानी कि जो इंजेक्शन फ्रैक्शन है, दिल की जो ताकत आप कहते हैं पावर,
وہ 60% آپ کہتے ہیں کہ نارمل ہے، تو ان کی آلموسٹ وہ 20% پہ تھی، تو اس کی وجہ سے سمٹمز بہت زیادہ تھے ان کے. لیکن جب سے ان کے سیشن شروع ہوئے، میرے خیال پہلے دوسرے تیسرے سیشن میں ان میں ایک خاص چینج آنا شروع ہو گیا. ابھی بالکل بالکل یہ سیڑھیاں بھی چل رہے ہیں. مطلب 2-3 سیشن کے بعد ہی فیلنگ آ گئی تھی کہ میں بہتری کی طرف جا رہا ہوں، اور مجھے مطلب جو ہے نا بہت فائدہ فیل ہونے لگ گیا تھا. تو ڈاکٹر صاحب میں آپ سے آپ کے دوستوں سے یہ کہنا چاہوں گا کہ آپ اسے ایکسٹینڈ کریں. یہ مطلب ایک تھوڑی سی میں سمجھتا ہوں کہ پورے پنڈی اسلام آباد میں بلکہ دور شہروں سے لوگ آتے ہیں بہت تکلیف کا سامنا ہونے. چلیں ہم تو کہہ رہے ہیں کہ لوکل ہو جاتے ہیں، لیکن لوگ بہت دور سے بھی آتے ہیں. تو یہ اس کا کچھ آپ اپنی برانچز بنائیں یا کچھ ایسا کریں کہ لوگوں میکسیمم آپ دعا کریں ان شاء اللہ تعالیٰ. اللہ تعالیٰ میں اتنی ہمت دے کہ ہم مختلف شہروں میں بھی آ کے اس کو اس طرح اوپر کا. آپ دیکھیں جس طرح انڈیا میں وہ ڈاکٹر بیمل خاطر صاحب ہیں، وہ بھی ماشاء اللہ بہت کام کر رہے ہیں، اور اس وقت پورے انڈیا میں 250-300 ان کی برانچز ہیں. میرا خیال کوئی بڑا شہر کیا چھوٹے شہر بھی وہاں پہ دیکھا ہوگا آپ نے. اور یہ نان انویسو نان سرجیکل طریقے سے بغیر آپریشن کے وہ یہ خدمت کرنے جا رہے ہیں. اور یہ اصل ڈاکٹری جو ہے نا وہ پریونشن کی ہے. جی کوئی بغیر کوئی تکلیف نہیں ہے، اس میں کوئی کسی قسم کی چیز پاڑ نہیں ہے. یہ اس کا بہت پازیٹیو ہے. مطلب ہے کہ اس سے انسان ایسے آتا ہے بلکہ اتنا سکون ملتا ہے کہ چلیے بہت شکریہ صاحب. ان کے ساتھ ان کے بھائی بھی مدرس بھی آئے ہوئے ہیں، یہ بھی ریگولر ان کے ساتھ آ رہے ہیں، بلکہ میں کہوں گا بڑی خدمت کر رہے ہیں اپنے بھائی کی. یہ ڈیلی آ کے یہاں پہ گپ شپ بھی لگاتے ہیں باقی مریضوں سے. آپ بھی کچھ اپنا دوسرے بالکل میں بہت اپریشیٹ کرتا ہوں، اور یہاں پہ بہت سارے پیشنٹ سے میری ملاقات بھی ہوئی ہے اور بہت بہتر پایا میں نے بھی، اور ان کے ویوز بھی بہت بہتری والے ہیں. وہ بھی اپنے آپ کو بہت سیٹسفائی سمجھ رہے ہیں. اور میں کہتا ہوں یہ ایک بہت بڑی نعمت ہے اللہ تعالیٰ کی، یہ جو علاج انہوں نے ڈاکٹر صاحب نے انٹروڈیوس کرایا ہے. جو لوگ ذہنی طور پہ بالکل مایوس ہو جاتے ہیں، زندگی کی طرف ان کا کوئی رجحان نہیں رہتا، ان کے لیے ایک بہت امید کی ایک کرن ہے. اور اس میں واقعی بندے کو امپروومنٹ ملتی ہے. اور میرا بھائی خود ذات خود میں اس کا وٹنس ہوں کہ یہ نا امید ہو چکا تھا اور مایوسی میں جا چکا تھا، لیکن یہاں آ کے اب الحمدللہ یہ بہت بہتر ہو گیا ہے. اور اللہ تعالیٰ اس کو مزید صحت عطا فرمائے اور ڈاکٹر صاحب کو اس کا اجر عطا فرمائے. تھینک یو، بہت شکریہ اظہر صاحب، بہت شکریہ آپ کا. ایک اور بات میں کہنا چاہوں گا کہ یہ جو EECP ہے، یہ انہینس ایکسٹرنل کاؤنٹر پرسیشن، یہ پوری دنیا میں اس وقت بڑا پاپولر ہو رہا ہے. US میں، UK میں، انڈیا میں، پورے یورپ میں جگہ جگہ اس کے سینٹرز بنے ہوئے ہیں، اور یہ FDA اپرووڈ ہے. اور دوسرا یہ کہ ہماری جو امریکن ہارٹ ایسوسیشن ہے، امریکن کالج آف کارڈیالوجی، یورپین کالج آف کارڈیالوجی، ان سب نے اس کو اپروو کیا ہے اور اتھینٹیکیٹ ہے. اور اس لیے کسی قسم کا کوئی سیکنڈ تھاٹ نہیں ہے، کوئی شک اور شبے کا گنجائش نہیں ہے، اور انٹرنیشنلی ریکمینڈیڈ چیز ہے. اس میں ہم نے کوئی اپنے پاس سے نہیں بنائی ہوئی، جو ہم نے چیز پڑھی ہے آپ گوگل کریں، یوٹیوب کریں، آپ کو ہر چیز EECP کے حوالے سے مل جائے گی. میرا یوٹیوب چینل بھی ہے، اس کو آپ سبسکرائب بھی کریں، لائک کریں، اس کو شیئر کریں دوستوں کے ساتھ، تاکہ لوگوں تک اویئرنیس کے حوالے سے یہ ایک پازیٹیو میسیج سب تک لوگ اس سے مستفید بھی ہو سکے، تاکہ لوگوں کو پتہ لگے کہ یہ ایک طریقہ کار موجود ہے. ہم زبردستی کسی کو نہیں کہتے، لیکن ایسے مریض جو ریلیکٹنٹ ہے، کوئی بائی پاس نہیں کر، ان کے لیے میں سمجھتا ہوں یا بائی پاس نہیں ہو سکتا، اینجیوپلاسٹی نہیں ہو سکتی، یا کسی بھی وجہ سے فائنینشیل ایشوز کی وجہ سے، اکنومیکل بھی ہے، اس سے آدھے سے بھی کم پیسوں میں سمجھتا ہوں کہ ہو جاتا ہے. اور اس دعا کے ساتھ اللہ تعالیٰ ہم سب بہت سیف بھی ہے، اور وداؤٹ اینی سائڈ افیکٹ، کچھ بھی اس میں مسئلہ نہیں ہے، بہتر ہی ہے اس میں. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو اور اپنے حفظ و امان رکھے. بہت شکریہ، تھینک یو.